اب آج کی صدارتی اور آخری دعا صاحب سجادہ حضرت قبلہ میاں الطاف احمد صاحب متعددہ العالی فرمائیں گے۔ آپ تمام حضرات اپنے اپنے دلوں میں اپنی اپنی تمنائیں اپنی اپنی آرزویں آپ لے کر اس سکون انداز سے بیٹھے ہیں، اور سب لوگ 5-5 بار ہزاروں کی تعداد میں آپ لوگ اور 5-5 بار کلمہ شریف یاد کریں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ۔ اب جو کچھ آپ نے قرآن کریم کی تلاوت کی ہے، کلمہ طیبہ شریف اور 113 قرآن کریم اور 37 لاکھ مرتبہ کلمہ طیبہ شریف اور مختلف صورتیں جو ہمارے بیرون ملک سے حضرات نے بھیجی ہیں، اور قرآن کریم کی 113 بار تلاوت کر کے جو کچھ میرے سپرد کیا تھا وہ میں قبلہ حضرت صاحب سجادہ کے حوالے کرتا ہوں، اور اس کا ثواب حضرت قبلہ بابا صاحب کی روح کو پیش کریں گے۔ اب تمام حضرات میں حضرت قبلہ کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت سے کروں گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، شان صدیق اکبر، شان فاروق اعظم، شان عثمان غنی، شان مولا علی، شان اہل بیت، فیضان کائیاں شریف، فیضان لار شریف، فیضان قبلہ بابا صاحب، حضرت قبلہ میاں الطاف صاحب، ہم اور آپ آپ سب خاموش ہو جائیں گے۔ نہایت ہی قابل احترام پیر نثار صاحب، مرزا عبدالرشید صاحب، سائیں عبدالرشید صاحب، یہاں پر آئے ہوئے علماء حضرات، میرے خاندان کے سارے حضرات جو یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں، سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میں آج آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ لاکھوں کی تعداد میں لوگ یہاں پر آئے، اور آج تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ میرے والد صاحب کی وفات کے بعد کوئی دن ایسا نہیں تھا جب 5 سے 10 ہزار آدمی روز یہاں پہ نہیں آئے، اور پوری دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہیں تھی جہاں میرے والد صاحب کے احسان ثواب کے لیے دعا نہیں کی۔ اس ریاست اور پھر اس ریاست کے باہر کافلوں کی صورت میں لوگ یہاں آئے، اپنی ہمدردی کا اظہار بھی کیا، اور ہمارے سارے خاندان کا حوصلہ بھی بڑھایا۔ میں تمام، میرے پاس وہ الفاظ ہی نہیں ہے، میں ان بیماروں کا، ان بزرگوں کا، ان اپنی ماؤں کا، ان اپنی بہنوں کا، کہ میں ان کا شکریہ ادا کر سکتا۔ کون وہ تھا ان میں سے جو میرے بابا جی کے لیے رویا نہیں؟ اور میرے بابا جی، مجھے لگتا ہے کہ پچھلے کچھ سالوں میں وہ واحد میری یاد کی، میں جہاں تک بات کرتا ہوں کہیں غلط نہ ہو جائے، کہ انہوں نے اپنی زندگی میں بھی لوگوں سے اتنا پیار پایا
इतना शायद ही किसी और शख्स से पाया। मेरे वालिद जहाँ गए, जहाँ रहे, हजारों की तादाद में लोग उनको देखने, उनको मिलने, उनकी मजलिस में उनके बात सुनना, चाहे उन्होंने सियासत की, चाहे उन्होंने अपनी मजहबी जिम्मेदारी निभाई, लेकिन लोगों का इतना प्यार पाया, इतना प्यार पाया, और लोगों से भी उन्होंने इतना प्यार किया कि शायद ही उतना कोई प्यार दे सकता। हमारे लोग जो हैं वो बाबा जी को एक सहारा समझते थे। वो सोचते थे बाबा जी के होते हुए हमें कोई हुक्मरान तंग नहीं कर सकता, हमें कोई सियासतदान तंग नहीं कर सकता, हमें कोई अफसर तंग नहीं कर सकता, हमें कोई फोर्स तंग नहीं कर सकती, हमें कोई तंग नहीं कर सकता। और फिर सोचते थे कि हमारी अगर कोई बीमारी होगी, हमारी अगर कोई मुराद होगी, तो हम बाबा जी को मिलेंगे और हमारी वो मुरादें पूरी हो जाएंगी, हमारी वो बीमारियां दूर हो जाएंगी। ये दुनिया जो है ये बड़ी अजीब है। आज तक हम यहाँ जमा होते थे अपने बाबा जी से दुआ करवाने के लिए, और ये क्या अजीब वक्त है कि आज हम उनके लिए दुआ करते हैं। ये कुछ ऐसा लगता है कि हम दुआ मांगे भी तो क्या मांगे, मैं मांगू भी तो क्या मांगू, किसके लिए मांगू। ये दुनिया का दस्तूर, ये अल्लाह ताला का कानून, आदमी क्या कह सकता है। सब लोगों का यहाँ उस निहायत मुश्किल वक्त में, जब निहायत ट्रैफिक जाम था, हजारों की लाखों की तादाद में लोग थे, तो बड़ी मुश्किल से फारूक साहब यहाँ आए। मैं उनका भी मशहूर हूँ, आज़ाद साहब का भी मशहूर हूँ। मैं सबका नाम लेने लगूँ तो बड़ा वक्त लग जाएगा। मैं तमाम पार्टियों का, उनके लीडरों का, चाहे वो मुझे सोनिया गांधी जी का भी पैगाम मिला, कोई वो पार्टी नहीं है, बीजेपी के मेरे साथी हैं वो यहाँ पे आए, कांग्रेस के आए, नेशनल कॉन्फ्रेंस के आए, अपनी पार्टी के आए, हर एक कोई में अब हो सकता है मुझसे रह जाए, वकला यहाँ आए, डॉक्टर यहाँ आए, ट्रेडर्स के लोग यहाँ आए। सबसे बड़ी बात यह है कि इन सब खानकाहों के सजादा नशीन जो जम्मू कश्मीर में है वो यहाँ पे आए। मीरवा साहब की खुसूसी टीम आई, उनसे उन्होंने मुझसे खुद बात भी की, तो वो कोई मकतब ख्याल का आदमी नहीं है जो यहाँ पे नहीं आया। खास तौर पे मैं मीडिया के लोगों का मशहूर हूँ कि उनके जरिए भी बाबा जी की जो एक उनका नूर था, जो एक उनकी शख्सियत थी, वो लाखों लोगों तक पहले भी पहुंची थी, लेकिन दोबारा उनके मरने के बाद भी वो जो मोहब्बत और प्यार लोगों ने दिया वो पूरी दुनिया ने देखा। शायद ही कोई ऐसा आदमी होगा जिसको इतना मोहब्बत, जिसको इतनी मोहब्बत और प्यार मिला। मैं उन सब का, मैं इसीलिए कहता हूँ कि मैं सबका शुक्रिया अदा न कर सकूँ, लेकिन मैं हर एक का, हर जमात का जो भी यहाँ पे आए, मैं उनका मशकूर हूँ, उलमा का मशकूर हूँ, जो दरगाह के सजादा नशीन यहाँ पे आए उनका, और हमारी सिविल सोसाइटी के हर मकतब ख्याल के, हर पॉलिटिकल पार्टी के हर आदमी का मशकूर हूँ। मेरे पास अल्फाज ही नहीं है। मैं अपने ख़ानदान की तरफ से, अपने भाई साहब की तरफ से, सबकी तरफ से उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, ख़ास तौर पे आप लोगों का। आप में से कुछ तो ऐसे हैं जो 10-10 बार आ चुके हैं, आप बैठ ही नहीं सके अपने घर, आपको चैन ही नहीं था, तो शायद आप सोचते थे कि अब हमें अल्ताफ साहब कहेगा कि क्यों आए हो, तो वो शायद, वरना आप शायद 10 नहीं तो 20 बार आते। मेरे इलाके के लोग, मेरे ज़िले के लोग, मेरे कंगन के लोग, कौन सा वो घर था जहाँ मेरे वालिद का मातम नहीं। मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, आप जो आज भी तशरीफ लाए। एक तो मेरे वालिद साहब जो है, मेरे दादा साहब भी अपनी डायरियाँ लिखते थे। वो हमने इससे पहले 2 साल
साल पहले 8 जून के उर्स शरीफ पे रिलीज़ की थी, तो मेरे वालिद साहब भी डायरियाँ लिखते थे, तो उनका भी हमने एक बहुत बड़ा खजाना है हमारे पास। उन्होंने बहुत कुछ छोड़ा है हमारे लिए, आपके लिए बहुत कुछ छोड़ा है। इतना कुछ छोड़ा है कि वो आज की इस मजलिस में गिना नहीं जा सकता। चाहे वो अदब का मैदान हो, चाहे वो सियासत का हो, चाहे वो फकीरी का हो, कोई वो क्या क्या चीज़ें जो हैं, मेरे वालिद में क्या खूबियाँ नहीं थी, और उन्होंने हमेशा जो कुछ पाया वो अल्लाह ताला का देन, अल्लाह ताला की देन थी। हज़रत जनाब बाबा जी साहब की कैरियर शरीफ की वजह से था, लेकिन मेरे वालिद जो थे उन्होंने हर चीज़ में मेहनत की, स्ट्रगल किया। वो खुद इसी तरह मियाँ बशीर नहीं बने। मियाँ बशीर जैसा बनने के लिए उन्होंने हर जगह अपने आप को मनवाया। वो एक मनफरद थे, हर फील्ड में मनफरद थे, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मैं ज़्यादा शायद ना कह सकूं आज, तो हम सबको उनके कहने के लिए बहुत वक्त मिलते रहेंगे। आज हम सब जज्बाती हैं, तो वो डायरियों की मैं बात कर रहा था, उनकी पहली उस फेज में वो बहुत अरसे तक डायरियाँ लिखते रहे हैं, लेकिन 1950 जो हमने उनके सिलेक्टेड पेज, सारी डायरियाँ तो हम नहीं प्रिंट करवा सकते थे, करवाई हैं, तो वो आज हम यहाँ रिलीज़ करेंगे। वही बड़ी चीज़ है उनके आज 40वें पे रिलीज़ करने के लिए। और दूसरे मैं ये भी कहूँ कि हम हर साल उर्स शरीफ किया करेंगे बाबा जी का। 14 अगस्त को दुआ हुआ करेंगे इंशाअल्लाह। 13 की शाम को ख़त्म पड़ा करेंगे, एक ही उर्स साल में किया करेंगे। तो 14 को उनका यौम विसाल हुआ था, तो उस दिन इंशाअल्लाह ये उर्स शरीफ जो है ये होता रहेगा हमेशा, जब तक ये दुनिया कायम है, ये सिलसिला चलेगा। तो ये वो डायरियाँ हैं, आप सबको ये मिलती रहेंगी, पहुंचती रहेंगी सारी। तो हम आपको बताएंगे ये कहाँ से मिलेंगे। पीर साहब कम उठेगा तो तो ये आहिस्ता इंशाल्लाह आपको ये पहुँचेंगी, मिलेंगी। आप इसके पीछे कोई आज नहीं, आराम से बताएंगे कहाँ से ये मिलेंगे, क्या होगा। तो चूँकि ये पड़ी थी, इस कोरोना वायरस की वजह से हम कर नहीं सके थे, तो लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे, तो इसलिए मैंने मुनासिब समझा कि हम इसके बारे में तफसील भी देंगे कि क्या है, किस तरह है, सब कुछ ये इंशाल्लाह आपको ये मिलेंगी। तो मैं दुआ करूँगा। इब्राहिम साहब आपकी किताब आज़द या इसको मुफ्ती इब्राहिम साहब ने मुफ्ती इब्राहिम साहब ने यह किताब लिखी है, इसको भी आज हम इत्तिजरा कर रहे हैं इस मौका पर। हम यह भी इंशाअल्लाह ताला पढ़ियो। आकिल साहब ने बरेली शरीफ को 100 कुरान मजीद भेजी। अच्छा, मौलवी महीदीन साहब में ना दसेगा, उस पर मैंने दसेगा वो दुआ करते बड़े, अगर किसी जगह तो मेरा तो कहे इस सिलसिला में जो कुरान शरीफ और ये तिलावत की हैं, खतमात पढ़े हैं, अगर तिलावत की 365 हो गई कुल, तो जमा का सब हो रहे हैं। 100 कुरान शरीफ बरेली शरीफ तो मुफ्ती आकिल साहब ने भेजी, सारा जमा हो अल्लाहुम्मा सल्ली अला आमीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद।
بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اے میرا مولا پاک جو کلام ہم نے پڑھا جڑی تمام تلاوت ہوئی ہیں جن کا بارہ میں مولوی صاحب نے ذکر کیا کہ لگ بھگ 300 سے زیادہ قرآن شریف جنہیں وہ پڑھے ہیں، ہزاراں ختمات پڑھے ہیں، بہت جگہ کے بچ کئی جگہ کے بچ اس برے صغیر میں یا دنیا بچ ہر جگہ بابا جی کا احسان ثواب واسطے ختمات پڑھے ہیں، دعا ہوئی ہیں، اور اجم بھی یہ سلسلہ جاری ہے، ہر جگہ خیرات ہوئی ہیں، اتنے بھی ہم نے ختمات بھی پڑھے ہیں، خیرات بھی کیے ہیں۔ اے میرا مولا پاک اس کو 150 توں پیغمبر آخری نماز خلفانہ انبیاء اے میرا مولا پاک تو اس کو 150 کہیں شریف کا حضراتانہ برے صغیر کا تمام اولیاء جڑے خدایا تو اس کو ثواب انہوں نے پہنچا۔ اے میرا مولا پاک تو اس کو 150 حضرت جناب بابا جی صاحب ہورانا حاجی بابا صاحب ہورانا خاص طور پر اے میرا مولا پاک تو اس کو ثواب بابا جی نے پہنچا۔ اے میرا مولا پاک تو اس کو ثواب بابا جی نے پہنچا۔ اے میرا مولا پاک تو میرا بابا جی نے جنت میں خاص مقام دیا۔ اے میرا مولا پاک ان کا وسیلہ لال تمہارے پر فضل۔ اے میرا مولا پاک تو ان کا وسیلہ لال تمہارے پر بابا جی صاحب کا وسیلہ لال علی بابا صاحب کا وسیلہ لال تمہاری بیماریاں نہ دور کر، پریشانیاں نہ دور کر، تمہاری ارادہ نہ پوری کر، خاص طور پر بھی بیمار ہو گیا ہے۔ میرا مولا پاک تمہارے پر فضل کر، اور میرا وہ خدا خیر کو جڑی مراد دے کے یہ سب اللہم مغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وسبیلنا اللہم